अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लंदन से मैं हूं अमजद चौधरी। इमरान खान को एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी ने घेर लिया है और इमरान खान उस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए कई टैबलेट जो है वो रोज़ाना खाते हैं। ये आज की हमारी अहम खबर होगी और इससे हम पर्दा उठाएंगे। दूसरा, एतजाज़ हसन ने जो रिट की है जो फौजी अदालतों के क़याम के ख़िलाफ़, उस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जो यूनान में बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उसके अंदर कितनी बेहिसी इस वक्त जो है हमारे इस वक्त की जो हुकूमत है, जो फाशिस्ट हुकूमत है, जो जिस तरह के मज़ालिम वो पाकिस्तानियों के ऊपर घर के अंदर कर रही है। जब बाहर इतना बड़ा हादसा हुआ उसके ऊपर भी किसी भी शख्स का कोई बड़ा बयान नहीं आया, क्योंकि उनको पता है कि ये नाअहली है उनकी। एक तो ये कि इस तरह लोग बाहर जाना, फिर इस तरह का वाक़यात होना, और फिर मुल्क के अंदर इस वक्त जो मामलात किए हुए हैं रोज़गार के और कारोबार के, वो कितने संगीन हो चुके हैं। आज़ाद कश्मीर के उस गांव में इस वक्त क्या हाल है वो भी हम आपको बताएंगे। तो ये 3 स्टोरीज़ हमारी आज की अहम स्टोरी हैं। सबसे पहले हम आते हैं कि इमरान खान के बारे में जो इनका बकाऊ और पेड मीडिया है जो प्रोपेगेंडा करता है, उसमें चंद ऐसे लोग हैं जिनको ये टास्क दिया गया है कि वो इमरान खान को बदनाम करें कि इमरान खान को जो है वो डिप्रेशन का मर्ज़ लाहिक हो गया है और उसके अंदर जो है इमरान खान पता नहीं कितनी गोलियां रोज़ खाते हैं। इससे पहले आपको याद होगा कुछ दिन पहले ये भी आया था कि इमरान खान का जो ऑपरेशन हुआ था, जो उनको गोलियां लगी थी, उनमें एक ऑपरेशन उनका ठीक नहीं हुआ। उसके लिए हो सकता है कि वो यूएई चले जाएं, मिडिल ईस्ट में जाके उसको ऑपरेट कराएं। अब यहाँ पे एक बात तो ये है कि ये वो लोग थे जो कहते थे कि इमरान खान को गोलियां लगी नहीं है, जख्म है ही नहीं है। ठीक है, अब जब इमरान खान डटा हुआ है, वो कहीं जाना नहीं चाहता, अब हीलो बहानों से इमरान खान को एक रास्ता देने की कोशिश की जा रही है, जिसको इमरान खान जो है जूते की नोक पे रख रहे हैं। अब ये नया शोशा छोड़ दिया गया कि उनको डिप्रेशन का मर्ज हो गया। अब मुझे अब बात बताएं, जो शख्स जब गिरफ्तार हुआ 9 मई के जो वाक़यात हुए, तो जब वहाँ पे तोड़ फोड़ हो रही थी तो वो ऐनक पहन के यूं करके बैठे हुए थे, और आप उनका रिएक्शन देखें कि वो टस से मस नहीं हुए। अब वो शख्स जो है, जब उनको बाकी सहाफ़ी मिलते हैं, यूट्यूबर्स मिलते हैं, वो परेशान हो जाते हैं। वो कहते हैं कि इतना कॉन्फिडेंस, इतना मजबूत साहब का शख्स, इतना यानी कि हर चीज़ को जो है वो फ्रंट फुट पे आके खेलना, ज़रा सा भी परेशान ना होना, मायूसी का नामो निशान नहीं, तो फिर ये डिप्रेशन कहाँ से आ गई? डिप्रेशन उन लोगों को है जो चाहते हैं कि इमरान खान को माइनस किया जाए, इमरान खान मुल्क से चला जाए, और उनकी जो वो एक बना हुआ था उनका एक हवा के भाई वो कुछ भी कर सकते हैं और कभी भी किसी को इलेक्शन जिता सकते हैं और अवाम का रुख बदल सकते हैं। उनको चूंकि नाकामी नज़र आ रही है, पीडीएम की गवर्नमेंट, ये वोट बैंक ख़त्म हो गया है, ना नवाज शरीफ आना चाहते हैं, ना जरदारी, ना बिलावल। सबको पता है कि अगर इमरान खान मैदान में रहेगा, यहाँ रहेगा, तो फिर जो है हमारी दाल गलने वाली नहीं है। दूसरी तरफ इसीलिए प्रेशर डाला जा रहा है कि उनके ऊपर मिलिट्री कोर्ट के अंदर जो है वो जो केस चलाया जाए, और उसके अंदर जो एतजाज़ हसन ने जो पॉइंट्स उठाए हैं वो बहुत ही वायलेंट हैं। स्पेशली उन्होंने कहा कि भाई ये मुझे बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के आईजी कहाँ थे जब ये सारे वारदात हो रही थी। कोई एक फुटेज, कोई एक वाक़या दिखा दें जहाँ पे पुलिस ने आके रेजिस्ट किया हो, लोगों को रोका हो, लाठी चार्ज किया हो। ये बहुत ही सिंपल और वैलिड जो है वो सवाल हैं जो एतजाज़ एहसन साहब ने उठाए हैं। दूसरा, वकला की तारीख के बारे में हम सुन रहे हैं। अच्छा, एक बात मुझे यहाँ पर जो है ना वो मेरे जहन में आ रही है। आपने देखा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद जो थे, उनका जुडिशल मर्डर हुआ, और उस वक्त ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ का दौर था, डिक्टेटर का दौर था। बहुत सारे लोगों ने, हमने देखा कि जो बहुत जाले थे, लोगों ने अपने आप को आग लगा ली। कुछ लोग जो है वो अपनी ज़िंदगी भी उन्होंने इस गम में ख़त्म कर ली। कुछ लोग बाहर निकले, किसी को पकड़ लिया गया, लेकिन चूँकि सोशल मीडिया नहीं था, ज़्यादा बड़ा काम उस तरह नहीं हो सका, कंट्रोल कर लिया गया। लेकिन फिर ज़ियाउल हक के दौर तक जो है वो 3-4 महीने में सारी चीज़ों को कंट्रोल कर लिया गया और एक तासर पैदा किया गया। यही नवाज शरीफ, यही जो है वो अपना शहबाज शरीफ और ये सारे जितने भी इनके साथ बाकी लगड़ बगड़ हैं, वो सारे यही कहते थे कि जनाब ये ज़ियाउल हक ने कमाल कर दिया और ये बिल्कुल सही किया है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी जो है वो बिल्कुल बनती थी। ये सारा कुछ हुआ, लेकिन
وقت نے ثابت کیا کہ آج وہ لوگ جو اس کو اس وقت کہتے تھے کہ یہ بالکل ٹھیک فیصلہ ہوا ہے، پھانسی بالکل ٹھیک ہوئی ہے، آج وہ خود اپنے منہ سے نہ صرف ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کہتے ہیں، منہ کھول کھول کے شہید کہتے ہیں دن میں 10 دفعہ، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی مان لیا کہ ان کا جوڈیشل مرڈر تھا۔ یہی نواز شریف کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ یہ اس شخص کی بیٹی ہے جس نے ملک کا 2 لخت کیا، یہ کیا وہ کیا۔ تو سیاست میں یہ چیزیں یہ کرتے رہتے ہیں۔ لیکن میرا سوال یہاں پہ یہ ہے کہ یہ جو 9 مئی والا جو معاملہ تھا، اس کا بھرم تو میرا خیال ہے کہ 1 مہینہ بھی نہیں چل سکا۔ ابھی سے لوگ جو ہیں وہ کویسچنز بھی کر رہے ہیں، اور لوگوں کے اندر یہ بالکل جو ہے کھل کے سامنے آ گیا کہ یہ جو سارا عمران خان کو جس طرح گرفتار کیا گیا، پھر وہ سارا جو ہوا، اس کے اندر جو یہ گورنمنٹ تھی جو موجودہ، اور جو رانا ثناء اللہ ہیں، یہ لوگ، ان لوگوں کی بالکل جو ہے وہ ان پٹ ہے، ان لوگوں نے اس میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ شاید ان کو موقع پر یہ بات پتہ لگ گئی تھی، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ اگر مجھے یہ گرفتار کرتے ہیں تو آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے اور فلانی جگہ جا کے کرنا ہے۔ یہاں تک تو عمران خان مانتے ہیں، اور اسی چیز کو جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے کہ جی عمران خان نے کہا تھا کہ وہاں جاؤ۔ عمران خان نے یہ ضرور کہا تھا کہ آپ جو ہمارے آرمی کے پلیسز ہیں وہاں پہ جائیں، لیکن عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے جا کے وہاں پہ آگ لگانی ہے اور آپ کو روکے گا کوئی نہیں، آپ بے دھڑک ہو کے اندر گھس کے 500-600 بندہ جو مرضی کریں گے وہ۔ یہ عمران خان کا پلان نہیں تھا، یہ پلان کسی اور کا تھا۔ لیکن عمران خان نے جو لوگوں کو یہ کہا کہ وہ جہاں پہ کور کمانڈر کے گھر کے باہر جائیں، یا GHQ کے باہر جائیں، یا پھر جہاں پہ فوجی عمارتیں تھیں وہاں پہ جائیں، میرے خیال سے یہ بھی بہت غلط فیصلہ تھا، اور اس کا جو ہے آج عمران خان اور PTI جو ہے وہ سارا حساب دے رہی ہے، اور اب کب تک یہ حساب دے گی۔ لیکن یہ بات ظاہر ہو گئی ہے اب سے، لیکن میں یہ بتا دوں آپ کو کہ آنے والے چند میں بھی سالوں کے اندر یہ پورا ڈرامہ جو ہے وہ کھل کے سامنے آئے گا، اور کرداروں کے نام بھی آئیں گے، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا۔ اگر ذوالفقار علی بھٹو جس کو پھانسی لگا دیا گیا، جس کا جوڈیشل مرڈر ہوا، اور اگر اس کا آج ہر بندہ جو ہے وہ کہتا ہے وہ شہید ہے اور اس کو قتل کیا گیا، زیادتی کی گئی اور جوڈیشل مرڈر تھا، تو یہ بھی سامنے آئے گا۔ تیسرا ہم نے کہا تھا کہ آپ کو ہم بتائیں گے کہ کشمیر کے جو ایک ہی گاؤں کے 30 لوگ ہیں، یقین کریں آج میری ایک شخص سے بات ہوئی، اور وہ کہتا ہے کہ ہم نے کبھی زندگی میں ایسا جو ہے وہ حالات نہیں دیکھے کہ اس وقت ایک جنگ کے بعد جو لوٹ مار اور جو قتل و غارت ہوتی ہے، جو لوگ مارے جاتے ہیں، وہ سما ہے۔ ہر گھر جدھر سے گزر جاؤ، وہ بنڈلی جو جگہ ہے کھریٹا کے پاس، اور ہر گھر سے جو ہے چیخو پکار کی آواز آ رہی ہے، رونے، اور ان کا غم جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، اس لیے کہ اب ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کے بچوں کی ان کو جو ہے وہ جسد خاکی بھی ملیں گے کہ نہیں ملیں گے، ان کے ساتھ آگے کیا ہوگا، وہ اپنے پیاروں کو عزت سے دفنا سکیں گے۔ جہاں تک گورنمنٹ کا معاملہ ہے، آزاد کشمیر گورنمنٹ کا معاملہ ہے، کوئی خاطر خواہ مجھے یہاں پر جو ہماری گورنمنٹ ہے اس کی طرف سے تو کسی قسم کا اس طرح کا بیان بھی نہیں آیا جو مرہم رکھنے کے لیے ہوتا ہے، جو ایک آگے بڑھ کے اس کو ڈسکس کیا جائے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر، اس کے اوپر پروگرام کیے جائیں۔ بالکل نہیں، بالکل نہیں۔ یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم روسی تیل لے آئے، ہم فلانی چیز لے آئے، ہم عمران خان کو جو ہے ڈپریشن ہو گئی، عمران خان باہر چلا جائے، عمران خان یہ ہو جائے، بس یہی ہو رہا ہے۔ سمیع اللہ سے کلیم اللہ، کلیم اللہ سے سمیع اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ جو شہید ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے ورثہ کو صبر جمیل عطا کرے، اور ان کے جو جسد خاکی ہیں وہ جلد سے جلد چاہیے کہ حکومت کو کہ اس میں پوری معاونت جو ہے وہ ان کو مہیا کریں، اور ان کے جسد خاکی جو ہیں وہ ان لہائقین تک پہنچائے جائیں۔ اب تک کے لیے اتنے ہی۔ دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ نیوز بائی امجد چودھری۔ اللہ حافظ۔